up in the air, let's see, it will be a six or catch and it's a six. अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल मुसव्वर सलीम और आप देख रहे हैं मुसव्वर 19 स्पीक्स। नाज़रीन, काफ़ी दिनों के बाद हम वीडियो बना रहे हैं। आपके लिए कुछ मसरूफियात की वजह से हम आपको वक्त नहीं दे पाए, लिहाजा दोबारा से हम आपके साथ कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे क्रिकेट के हवाले से। और पाकिस्तान क्रिकेट टीम के ओपनिंग बैट्समैन अहमद शहजाद, जिन्होंने पिछले एक डेढ़ हफ्ते के अंदर काफ़ी ज़्यादा चीज़ें मीडिया पर आकर लोगों के साथ शेयर की, उन चीज़ों के साथ भी बात करेंगे कि उनमें क्या सच्चाई है और अहमद शहजाद आखिर कहना क्या चाहते हैं, और जो उन्होंने वकार यूनिस के बारे में बातें की वो कितनी सच्ची हैं, और वकार यूनिस ही ऐसी मुकद्दस गाय क्यों बनी हुई हैं जिनका हर जो वो खिलाड़ी के साथ मसला है। उसके अलावा जो नेशनल क्रिकेट एकेडमी है, उसमें नेशनल हाई परफॉर्मेंस सेंटर, उसमें जनाब अहमद शहजाद को दाखिल होने नहीं दिया जा रहा, आखिर क्या वजूहात हैं। और उसके साथ साथ हम आपको बताने वाले हैं कि कश्मीर प्रीमियर लीग इस वक्त कहां तक पहुंच चुकी है और कौन से खिलाड़ी किधर को जा रहे हैं, उसकी ड्राफ्टिंग डेट, पूरी तफसील इसी वीडियो के अंदर आपको बताने वाले हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा ताकि क्रिकेट से जुड़ी खबर आपको पहुंचती रहे बर वक्त। नाज़रीन, पाकिस्तान के ओपनिंग बैट्समैन अहमद शहजाद ने यह बात की है कि जब से वकार यूनिस ने मेरे खिलाफ रिपोर्ट जमा करवाई थी 2015 के वर्ल्ड कप के बाद, उसके बाद हर कोई मेरे बारे यही बात करता है कि अहमद शहजाद का एटीट्यूड प्रॉब्लम है, और मुझे अभी तक क्लियर नहीं किया गया कि वो एटीट्यूड प्रॉब्लम क्या है। बिल्कुल अहमद शहजाद को ये पॉइंट इस लिहाज से ठीक है, और इस पर हमने जो पिछली पीएसएल गुजरी है उससे पहले भी हमने अपने एक प्रोग्राम में ये बात की थी कि आखिर एटीट्यूड प्रॉब्लम है क्या, हमें बताया जाए। ये उस वक्त भी हमने बात की थी कि एटीट्यूड प्रॉब्लम क्या है अहमद शहजाद के मुतालिक। सिर्फ एक अफवाह उड़ा दी गई, वो कहते हैं बद अच्छा और बदनाम बुरा, और शहजाद पीएसएल में सिलेक्ट नहीं हो सकता, उसकी जगह नहीं बन सकती। तो फिर मैं ये समझता हूं कि किसी खिलाड़ी की जगह नहीं बन सकती कि अगर एक आपका डोमेस्टिक का टॉप परफॉर्मर है, वो बाहर की लीग जाके खेल रहा है, वहां पर वो स्कोर बना रहा है, वो केपीएल खेल रहा है, वहां पर रन बना रहा है, तो और वो लड़का क्या करे, किस तरह के आप एटीट्यूड की बात करेगा। अगर एटीट्यूड की सिर्फ बात करते हैं तो लॉट ऑफ प्लेयर ऐसे हैं जिनके एटीट्यूड का मसला है। लाइक अगर आप उमर अकमल देख लें, उसकी फिटनेस भी आप देख लें इस लेवल की नहीं है। आप शर्जील खान की बात कर लें, उसकी फिटनेस इस लेवल की नहीं है। आजम खान की आप बात कर लें, उस लेवल की नहीं है। तो ये सब बहाने हैं आई थिंक अहमद शहजाद, और ये वैसे ही कोई अंदर अहमद शहजाद के खिलाफ एक प्री प्लान सा कोई माहौल बनाया जा रहा है। तो इसके बारे में तो हम कुछ नहीं कह सकते, ये फ्रेंचाइजीज ही बता सकती हैं। वो सिर्फ ये कहते हैं कि एटीट्यूड प्रॉब्लम है। एटीट्यूड प्रॉब्लम हमें नहीं, वो एटीट्यूड प्रॉब्लम वो डोमेस्टिक। अहमद शहजाद को ये बात करके बदनाम कर दिया गया कि उनका एटीट्यूड प्रॉब्लम है, हालांकि कई खिलाड़ी जो है वो उनसे ज्यादा जो है वो बुरे तरीके से बिहेव करते हैं, लेकिन उनके बारे में कोई बात नहीं करता। और फिर पीएसएल में हमने उस वक्त भी ये बात की थी कि कोई खास हरकत कर रहा है शख्स इस हवाले से जो उनको पीएसएल से दूर रख रहा है। ये नहीं हो सकता कि कोई फ्रेंचाइज में इंटरेस्टेड ना हो, फ्रेंचाइजीज इंटरेस्टेड होंगी लेकिन कोई उसको दूर रखने की कोशिश कर रहा है, और वही हुआ। और अहमद शहजाद ने भी आकर वही बात की। अब वकार यूनिस की अगर हम बात कर लें, यार वकार यूनिस का पहले मसला रहा है शाहिद अफरीदी के साथ, उसके अलावा अब्दुल रज़ाक के साथ, मोहम्मद हफीज के साथ, कामरान अकमल के साथ, उमर अकमल के साथ, मोहम्मद आमिर के साथ, और अब अहमद शहजाद के साथ। मतलब ये अजीब किसी किस्म की कोई मुकद्दस गाय है। सरफराज अहमद के साथ भी इनका मसला रहा। ये अजीब मुकद्दस गाय है कि हर खिलाड़ी का जो है वो प्रॉब्लम निकल आता है इनके साथ, और फिर बार बार इसको लाकर हम कॉमिटी पर मुसल्लत कर देते हैं। मेरे ख्याल में अब इनफ इज इनफ। वकार यूनिस को दोबारा कभी कॉमिटी में नहीं कोई जिम्मेदारी मिलनी चाहिए, और अभी शुक्र है कि वो चला गया। अभी मजीद मेरे ख्याल में कोई जिम्मेदारी वो लेने के काबिल है नहीं। जितने उनकी कोचिंग के दौरान पाकिस्तानी खिलाड़ियों के जितने मसाइल सामने आए हैं ना, मेरे ख्याल में अब मजीद नहीं बनता। बतौर खिलाड़ी तो वो बड़ा जबरदस्त हो सकता है, लेकिन बतौर कोच उन्होंने पाकिस्तान टीम को हमेशा डिग्रेड किया, हमेशा पाकिस्तान टीम को उन्होंने नुकसान पहुंचाया है। अब अहमद शहजाद की कैप्टेंसी की बात करते हैं। 2014 में जब मोहम्मद हफीज ने इस्तीफा अनाउंस किया कप्तानी से टी20 के, तो उस वक्त 3 उम्मीदवार सामने आए थे कैप्टेंसी के लिए। इसमें अहमद शहजाद, सईद अजमल और शाहिद अफरीदी थे कि इन तीनों में से किसी एक को कैप्टन बनाया जाएगा, और ज्यादातर जो है उस वक्त अहमद शहजाद के साथ बातचीत चल रही थी। लेकिन टी20 की कैप्टेंसी उस वक्त शाहिद अफरीदी को यह कहकर सौंप दी गई कि वो इसके बाद शायद अपना आखिरी वर्ल्ड कप खेले और अपनी अग्रेसिव जो है वो अप्रोच के साथ टीम के अंदर एक नई जान फूंक दे, और इस वजह से शाहिद खान अफरीदी को उस वक्त कैप्टन बना दिया गया। और अहमद शहजाद को वनडे की कैप्टेंसी देने के तब भी इम्कान थे, और 15 के वर्ल्ड कप के बाद काफी ज्यादा चांस थे कि अहमद शहजाद जो है वो कैप्टन बन जाएं। लेकिन उन लम्हों में यह हुआ कि जो कप्तान मिसबाह उल हक थे, जो बज़ाहिर तो बहुत ही शरीफुल नफ्स नजर आते हैं, लेकिन कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो बिहाइंड द सीन होती हैं, वो इंसान को बाद में पता चलती हैं। और वही हुआ कि मिसबाह उल हक वनडे क्रिकेट में चले जाने के बाद भी
وہاں پر ایک ایسا کیپٹن چاہتے تھے جو ان کے انڈر رہ کر کام کرے اور ان کی مرضی کا کیپٹن ہو. وہی ہوا کہ جب پی سی بی چاہ رہا تھا کہ احمد شہزاد کو کیپٹن بنا دیا جائے تو مصباح ان کی اس اپروچ سے بڑی اچھی طرح سے واقف تھا کہ وہ ایک اگریسو کپتان ہوگا اور ڈیفینیٹلی وہ اپنے فیصلے خود کرے گا, کسی کے فیصلے میں نہیں آئے گا, اور مصباح نہیں چاہتا تھا کہ اس طرح کا کوئی کپتان پاکستان کے لیے آئے. اور اس وقت احمد شہزاد کی جو پرفارمنس تھی وہ پاکستان کی طرف سے ٹاپ پرفارمنس تھی. 2014 کے ایشیا کپ میں وہ ٹاپ پرفارمنس کر چکے تھے اور 15 کے ورلڈ کپ میں وہ پاکستان کی جانب سے دوسرے ٹاپ رنز گیٹر تھے. 2014 کے T20 ورلڈ کپ میں وہ پاکستان کی طرف سے ٹاپ رنز گیٹر تھے. تو اس پرفارمنس کے ساتھ تو ان کی ہر فارمیٹ میں 40+ ایوریج بھی چل رہی تھی. اور مصباح اور جو ہے وقار یونس انہوں نے ایک سازش بنائی اور ایک رپورٹ جمع کروا دی احمد شہزاد کے خلاف کہ بھائی اس کا تو ایٹیٹیوڈ پرابلم ہے, اس کو آپ بالکل قومی ٹیم سے دور رکھیں, آپ اس کو کیپٹن بنانے کو پھر رہے ہیں, جس کی وجہ سے احمد شہزاد کو جو ہے وہ ٹیم سے بھی دور. اور اس کے بعد احمد شہزاد کی جو پرفارمنس تھی وہ نیچے گرنے لگی, اس کی جو پرفارمنس کا گراف تھا وہ نیچے آنے لگا. اس کے علاوہ اس کو مکمل اس کی پرفارمنس میں ہمیشہ سوالیہ نشان کھڑا کیا گیا کہ یہ اس نے کیسے پرفارمنس کی, یہ اس نے کیسے پرفارمنس کی. یاد ہے جب نیوزی لینڈ کے خلاف احمد شہزاد نے سینچری سکور کی تو وقار یونس صاحب نے ان کو جناب ہر کھانے کے دوران, ہر بریک کے دوران بار بار یہ کہتے ہیں یہ تو نے کیسی سینچری کی ہے, یہ تو نے ایسے کیوں نہیں کیا. پوری ٹیم میں صرف وہ واحد بندہ تھا جس نے 50+ سکور کیا, بلکہ سینچری داغ دی, اور پاکستان کو نیوزی لینڈ سے میچ بھی جیت گیا. لیکن بار بار اس کی پرفارمنس پر وقار یونس سوالیہ نشان اٹھاتے رہے. تو احمد شہزاد 2-3 دن کے بعد جب تنگ آ گئے تو تنگ آ کر بولے کہ وقار بھائی آپ نے ساری عمر 11ویں نمبر پر بیٹنگ کی ہے, آپ اب ہمیں کیا بتائیں گے کہ جو ہے وہ اننگ اوپن کیسے کرتی ہے. ایک کھلاڑی بھی انسان ہوتا ہے, جب آپ اس کو اتنا ٹاؤنٹ کریں گے, اتنا پریشان کریں گے تو پھر آخر وہ تنگ آ کر کچھ نہ کچھ تو بولے گا. اور اسی وجہ سے احمد شہزاد پچھلے 2-3 سال سے آپ اس کو ڈومیسٹک کرکٹ میں صرف کھیل رہے ہیں اور وہاں پر وہ پرفارمنس کر رہے ہیں, اس کے باوجود آپ اس کو PSL سے دور رکھ رہے ہیں, آپ اس کو قومی ٹیم سے دور کر رہے ہیں. ابھی تک ان کی جو ٹیسٹ کرکٹ سے ڈراپ کیا گیا اس کی ریزن سامنے نہیں آئی, اور احمد شہزاد کی جو ٹیسٹ کی پرفارمنس ہے وہ ابھی بھی کئی اوپنر سے کئی زیادہ بہتر ہے. تو احمد شہزاد نے اوورآل یہ جتنے بھی الزامات داغے ہیں وہ بالکل سچ ہیں, اور ان میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جب اس کو کیپٹن بنانے جا رہا تھا پی سی بی, اس وقت اس پر یہ رپورٹ جمع کروا کے ہمیشہ کے لیے ان کے کریئر پر ڈنٹ ڈال دیا گیا. اور اب ہر کوئی یہ کہتا ہے کہ اس کا ایٹیٹیوڈ پرابلم ہے, لیکن کوئی یہ چیز بتانے کے قابل نہیں ہے, کوئی بتاتا نہیں ہے کہ آخر اس نے کیا ہے, کیا ایٹیٹیوڈ پرابلم ہے, اور یہ چیز کوئی نہیں بتاتا. خیر یہ تو احمد شہزاد کی کہانی تھی. اور اس کے علاوہ جو اگلی بات ہے, ان کو اب نیشنل ہائی پرفارمنس سینٹر میں جا کر پریکٹس نہیں کرنے دی جا رہی. پاکستان کا وہ کرنٹ کرکٹر ہے, اس نے جو ہے وہ 10 سینچریاں بنائی ہیں, 25 نصف سینچریاں انٹرنیشنل کے کریڈٹ پر, 10 سینچریاں اور 25 نصف سینچریاں ان کے کریڈٹ پر ہیں انٹرنیشنل لیول پہ, اور آپ اس کو ہائی پرفارمنس سینٹر میں جا کر جو ہے وہ پریکٹس نہیں کرنے دے رہے. اور یہ ندیم خان صاحب کل خود مانے کہ جی ان کو اجازت نہیں مل رہی, جبکہ بابر اعظم کا جو بھائی ہے سفیر اعظم وہ جا کر وہاں پر پریکٹس کر رہا ہے, جس نے فرسٹ کلاس کرکٹ بھی نہیں کھیلی ہوئی. اور بس یہ کچھ سازشیں ہیں کھلاڑیوں کو مکمل طور پر ان کے کریئر ختم کرنے کا, ان کو سائیڈ لائن کرنے کا. تو یہ قطعاً غلط بات ہے, اور اس پر رمیز راجہ کو جواب دینا ہوگا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ ان کو آپ نیشنل ہائی پرفارمنس سینٹر میں بھی آ کر بیٹنگ نہیں کرنے دے رہے, وہاں پر اس کو پریکٹس نہیں کرنے دے رہے, آپ بالکل اس کو سائیڈ لائن کر رہے ہیں. آپ اس کو کلیئرلی بتائیں کہ وہ آپ کے پلانز میں ہے یا نہیں ہے. اس کے بعد ہم بات کر لیتے ہیں کشمیر پریمیئر لیگ کی. وہ بہت زیادہ اس وقت جوش و خروش کے ساتھ جاری ہے. آپ کو کچھ تفصیل بتا دیتے ہیں کہ کون کون سا آئیکونک پلیئر پک کر لیا گیا ہے ٹیموں کی جانب سے. راولا کوٹ ہاکس کی بات کر لیں تو انہوں نے محمد عامر کو پک کیا ہے, شعیب ملک میرپور رائلز کے ہوں گے, محمد حفیظ جو ہیں وہ مظفر آباد ٹائگرز کے ہوں گے, شاہد افریدی اور شرجیل خان جموں کشمیر کے ہوں گے, اور اسی طرح جو کوٹلی لائنز ہیں انہوں نے ابھی تک اپنا پلیئر اناؤنس نہیں کیا. البتہ جو باغ سالیہ نے انہوں نے کامران اکمل کو ہائر کر لیا ہے, اور ممکنہ طور پر یہی کیپٹن بھی ہوں گے اپنی ٹیموں کے. اور جو راولا کوٹ ہاکس ہے اس میں احمد شہزاد کے رہ جانے کا امکان ہے, اور یہ بھی چانس ہے کہ احمد شہزاد جو ہے وہ راولا کوٹ ہاکس کی کیپٹنسی بھی کریں گے. ان کے ٹرائلز وغیرہ وہ خود کر رہے ہیں احمد شہزاد, اور سارے جو انتظامات ہیں وہ احمد شہزاد کی ہینڈ اوور کیے ہوئے ہیں انہوں نے, اور ڈرافٹ میں بھی احمد شہزاد کے ہی ہاتھ ہے سارا کچھ. جب سارا کچھ ایک پلیئر کو دے رہے ہیں کہ آپ ڈرافٹ میں پلیئرز کو سلیکٹ کریں, ٹرائلز میں ان کی ذمہ داری ہے, تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ان کی مرضی کی ٹیم میں کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں. شاید راولا کوٹ ہاکس ان کو کیپٹن بھی بنانے جا رہی ہے. تو 21 جولائی کو جناب ڈرافٹ ہونے جا رہا ہے کشمیر پریمیئر لیگ کا. ہر طرح سے انتظامات مکمل ہیں, اور جو پک آرڈر ہے وہ بھی آ چکا ہے, وہ آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں. تو جلدی انشاءاللہ کشمیر پریمیئر لیگ بھی دوبارہ شروع ہونے جا رہی ہے, اور احمد شہزاد اس میں ایکشن میں ضرور نظر آئیں گے, اور ان کے فینز اس میں ان کو کھیلتا دیکھیں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ کسی ویڈیو میں, تب تک کے لیے آپ مجھے دیجیے اجازت. اللہ نے